होम्योपैथिक डॉक्टर आबदा शाहीन की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है रोमेटिक फ़ीवर। रोमेटिक फ़ीवर क्या होता है और इसकी वजूहात क्या होती हैं, किन वजूहात की बिना पर ये होता है और इसकी अलामात क्या होती हैं, कौन से सिम्टम्स होते हैं और फिर इसका टेस्ट करवाने से, मुआयना करने से कैसे पता चलता है कि ये रोमेटिक फ़ीवर है और होम्योपैथिक में कौन सी इसके लिए बेहतरीन मेडिसिन है और फिर आप कौन सी ज़रूरी बातों पर अमल करके इससे महफूज रह सकते हैं। ये तमाम इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगी। इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरे लोगों को शेयर भी लाजमी कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके और कमेंट्स बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। तो अब चलते हैं डिटेल की तरफ। रोमेटिक फ़ीवर जो है ये एक ऐसा बुखार है, जैसा कि फ़ीवर से आप खुद आपको मालूम है कि फ़ीवर जो है वो बुखार को कहते हैं और रोमेटिक फ़ीवर जो होता है इसमें जो दिल और जोड़ जो होते हैं, हड्डियों के जोड़, यहाँ पे सोजिश हो जाती है और ये सोजिश जो है ये दिल की बैरूनी झिल्ली में या अंदरूनी झिल्ली या फिर दोनों में ये जो है ये दिल में हो जाती है और सोजन हो जाती है। और ये बुखार अमूमन बचपन में 5 से 15 साल की उम्र के दरमियान हो सकता है, लेकिन इससे बड़े लोग भी मुतासर हुए कई दफ़ा देखने में आए हैं। अगर इसकी वजूहात की बात की जाए तो ये बुखार जो है ये एक बैक्टीरिया की इन्फेक्शन की वजह से होता है और इस बैक्टीरिया को स्ट्रेप्टोकोकल बैक्टीरिया कहते हैं और ये सबसे पहले जो है वो गले में इन्फेक्शन का बायस बनता है। इसके बाद दिल और जोड़ों की तरफ इसका जो है वो रुझान जाता है जब बीमारी बढ़ जाती है और ये कई मरतबा ये भी देखा गया है कि गले के इन्फेक्शन के बग़ैर भी ये बैक्टीरिया दिल और जोड़ों पर हमला कर देता है। और अगर अलामात की बात की जाए तो अलामात में इसमें सबसे पहली और बड़ी अलामत जो होती है वो होती है बुखार। बुखार होता है, पेशेंट को जोड़ों में सोजिश हो जाती है, जोड़ जो है वो सूजना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा ब्लड में जो है वो ESR जो है वो बढ़ जाता है और खून में सफ़ेद सेल्स जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं और जोड़ों की सोजिश के साथ जोड़ों में दर्द भी होता है और जोड़ों के ऊपर सोजन वाज़ा दिखाई देती है और दिल जो है वो अक्सर फेल हो जाता है और दिल की सोजिश हो जाती है, दिल का साइज़ बढ़ जाते हैं और इसके अलावा दिल की धड़कन जो है वो तेज़ हो जाती है। दिल की बैरूनी झिल्ली जिसको पेरिकार्डियम कहते हैं, इसकी सोजिश हो जाती है और इसमें पानी पड़ जाता है। दिल की अंदरूनी झिल्ली में भी पानी पड़ जाता है जिसकी वजह से दिल के वालुस छोटे छोटे इनके अंदर जो है क्लॉट्स बन जाते हैं जो खून की नालियों में बनते हैं। ये कैफियत खून के गाढ़ा होने पर हुआ करती है। इसके अलावा जिस्म पर छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। जोड़ों पर भी सोजिश अजीब तरह की होती है, यानी बाज़ दफ़ा जो सोजन होती है वो एक जोड़ पर होती है और कभी दूसरे जोड़ पे। एक जोड़ ठीक हो जाता है तो दूसरे जोड़ पर सोजन हो जाती है और ये कभी होती है और फिर ठीक भी हो जाती है। कभी एक जोड़ सूज जाता है, कभी दूसरा जोड़ जो है वो सूज जाता है, यानी एक जगह पे नहीं रहती बल्कि एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होती रहती है और ये तकरीबन ये कैफियत 3 से 6 हफ्ते तक रहती है। इसके अलावा कोरिया की शिकायत हो जाती है, यानी रेशा की हालत हो जाती है और ये हालत इन्फेक्शन होने के कुछ हफ्तों या कुछ माह बाद हुआ करती है। अगर मरीज़ का मुआयना किया जाए तो मरीज़ का सबसे पहले जो होता है वो बुखार महसूस होता है, मरीज़ को बुखार होता है। इसके अलावा टांगों और बाजुओं पर बड़े बड़े जो जोड़ होते हैं वो सूज जाते हैं और इनको हाथ जब पेशेंट को डॉक्टर लगाता है तो उसको दर्द महसूस होता है या ख़ुद भी वो अगर हाथ से लगाए अपने जोड़ों पे तो वो दर्द उसको महसूस होता है। मरीज़ की दिल की धड़कन जो है वो तेज़ हो जाती है। इसके अलावा रेशा की कैफियत हो जाती है। अगर स्टेथोस्कोप से सुने तो सिस्टोलिक जो इसकी आवाज़ होती है वो मरमर सुनाई देती है। अगर टेस्ट की बात की जाए तो इसमें जब टेस्ट करवाया जाए तो खून के सफ़ेद सेल्स की तादाद ज़्यादा होती है, ESR जो है वो बढ़ा हुआ होता है और इसके अलावा पेशेंट में और भी बहुत से टेस्ट होते हैं, लेकिन हम यहाँ डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हमारा टॉपिक जो है वो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है। तो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में जो बेहतरीन होम्योपैथिक की मेडिसिन है आज हम उन पे बात करेंगे। तो पहले जो इसके लिए बेहतरीन मेडिसिन है उसका नाम है एकोनाइट। एकोनाइट 30 की पोटेंसी में आपने पेशेंट को यूज़ करवानी है और ये हर घंटे के बाद
ہر 1 گھنٹے کے بعد آپ نے پیشنٹ کو جو ہے وہ 3 قطرے نیم گرم پانی کے اندر ڈال کے پیشنٹ کو دینے ہیں. اگر گلوبولز میں ڈالتے ہیں تو گلوبولز کے اوپر بھی 5 سے 6 گلوبولز جو ہے وہ ہر گھنٹے کے بعد پیشنٹ کو کھلا دینے ہیں. اگلی میڈیسن ہے وہ ہے بیلاڈونا. بیلاڈونا بھی 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. اس میں جب بخار بھی ہو، گلے میں سوزش بھی ہو، گلے میں درد بھی ہو، ہاتھ پاؤں پیشنٹ کے ٹھنڈے بھی ہو رہے ہوں اور چہرہ جو ہے وہ سرخ ہو، تو اس صورت میں یہ دوا جو ہے یہ بہت اچھا کام کرتی ہے. اس کے علاوہ اگلی جو میڈیسن ہے وہ ہے برائیونیا. برائیونیا بھی 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. اور یہ جب حرکت پیشنٹ کرتا ہو تو اس ٹائم اس کو جو ہے وہ زیادہ جوڑوں میں درد ہوتا ہو، بخار بار بار ہو جاتا ہو حرکت کرنے سے، کام کرنے سے. اس کے علاوہ پیشنٹ کو پیاس بہت زیادہ لگتی ہو، زبان جو ہے وہ سفید ہو گئی ہو، اور کانسٹیپیشن کو جو ہے نا وہ اس کے ساتھ شکایت ہو، جوڑ سوجے ہوئے ہوں، تو یہ جو ہے اگر پیشنٹ حرکت سے تکلیف ہو لیکن آرام کرے تو وہ ٹھیک ہو جائے، تو یہ تمام علامات ہوں تو اس کے لیے برائیونیا 30 کی پوٹنسی آپ نے یوز کروانی ہے. اگلی میڈیسن ہے وہ ہے ریسٹاکس. ریسٹاکس بھی آپ نے 30 کی پوٹنسی میں پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. آرام سے جو ہے وہ تکلیف میں اضافہ ہو، حرکت سے جو ہے وہ آرام آ جائے، یعنی یہ برائیونیا کے الٹ ہے. اگر برائیونیا میں حرکت سے علامات کی زیادتی ہوتی ہے، لیکن ریسٹاکس میں جب پیشنٹ آرام کرتا ہے تو اس میں تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے. یہ تمام علامات جو ہیں یہ اس کے برائیونیا کے الٹ ہوتی ہیں. یہ جو دوا ہے یہ اس مرض کے لیے بہت اچھی ہے. ہڈیوں میں جب درد ہو، جوڑوں میں درد ہو، اس کے علاوہ بخار ہو، تو ان سب کیفیت کو یہ ٹھیک کرتی ہے. اگلی میڈیسن ہے پلسٹیلا. پلسٹیلا جو ہے یہ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. اور یہ شام کے وقت جب بخار ہو، اس کی علامت میں مطلب پہلی علامت یہ ہے کہ شام کے وقت اگر پیشنٹ کو بخار ہوتا ہو، گلے میں تکلیف ہو، اس کے علاوہ مریض کا جو ہے وہ چپ زیادہ رہتا ہو، منہ زیادہ خشک ہو، پیاس جو ہے وہ اس کو بس ایسے مطلب کچھ نہ لگتی ہو، جوڑوں کی دردیں ہوں، اور اس کے علاوہ سوجن جو ہے وہ بدل کر آتی ہو، کبھی ایک جوڑ پہ بڑے پہ آ گئی، کبھی دوسرے پہ آ گئی، تو اس صورت میں آپ نے پلسٹیلا 30 جو ہے وہ پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. اگلی میڈیسن ہے جیلیسیمیم. جیلیسیمیم یہ 30 کی پوٹنسی میں آپ نے پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. اور یہ دل کی کمزوری ہو، مریض کو ایسے معلوم ہوتا ہو اگر وہ حرکت نہیں کرے گا تو اس کا دل بند ہو جائے گا، اس لیے وہ اس کو حرکت میں رہنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی پیشنٹ کوشش کرتا ہے کہ میں زیادہ زیادہ حرکت کروں، تو اس کے لیے جو ہے یہ آپ نے جیلیسیمیم پیشنٹ کو یوز کروانی ہے. یہ تمام میڈیسن جو ہیں یہ آپ نے جو سمٹم ہیں ان کے مطابق یوز کروانی ہے. اور ہمیشہ سے اس دوائی کو جب بھی یوز کرنا ہے تو اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کبھی بھی نہیں یوز کرنا، اپنے ڈاکٹر سے مشورے لینے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ نے سمٹم کے مطابق آپ نے اس کو یوز کروانا ہے. اس کے علاوہ ایک اور آپ کو بایو کمبینیشن میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں. یہ کمبینیشن ہے، آپ نے دونوں میڈیسن جو ہیں وہ لینی ہے. ایک ہے پہلی فیرم فاس. فیرم فاسٹ جو ہے وہ 12x کی پوٹنسی میں لینی ہے. اور دوسری میڈیسن ہے کالیمیو، یہ 6x کی پوٹنسی میں لینی ہے. یہ دونوں میڈیسن ایک جتنی مقدار میں، ایک خالی بوتل جو 10 ml کی ہے تو اس میں 5 ml جو ہے وہ 12x فیرم فاسٹ ڈال لیں، اور کالیمیو جو ہے وہ 6x ڈال لیں. یہ دونوں میڈیسن 5 ml ڈال لیں، 10 ml کی جو ہے وہ کمبینیشن بنا کے رکھ لیں، اور ہر گھنٹے کے بعد یہ پیشنٹ کو پلائیں. تو یہ خاص طور پہ بہت اچھا اثر کرتی ہے جب پیشنٹ کو بخار ہو، گلے میں تکلیف ہو، اس کے علاوہ ہڈیوں میں کسی قسم کا بھی وہ اثر جو اس کی وجہ سے بخار کی وجہ سے ہو رہا ہو تو اس اثر کو ختم کرتی ہے اور ہڈیوں کو صحت دیتی ہے اور طاقت مند کرتی ہے، طاقتور کرتی ہے. اور اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہوں گی. اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو کمنٹس باکس میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو اللہ آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.